नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अपने देखने और सुनने वालों को मुस्लिम मसीही मुकालमा की टीम की तरफ से रिजवान असगर का सलाम कबूल हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़िश्ता दिनों एक महफिल में शिरकत का इत्तेफाक हुआ जिसमें मुझ पर यह इंकिशाफ हुआ कि मसीह हजरात आजकल मुसलमानों के खिलाफ किस किस्म के प्रोपेगेंडा में मशगूल हैं और क्यों ना हो कि जिस मजहब की बुनियाद ही झूठ बोलकर खुदा का जलाल जाहिर करना हो और उसको जायज और सवाब समझा जाता हो, उसके मानने वाले क्यों कर यह हरकत ना करेंगे। मुझे इस महफिल में शरीक होकर इस बात का इल्म हुआ कि वो मुसलमानों को एक वीडियो जो कि बिशारत मुगल साहब ने 2017 में शायद गालिबन बनाई थी, दिखा दिखाकर ये बावर करवा रहे हैं कि ये एक मुसलमान आलिम है और मुसलमान आलिम ने इस्लामी नुक्ता नजरिया पेश किया है। फिर जब मजीद इस मामले पर मैंने तहकीक की तो मुझे पता चला कि मसीह उलमाए कराम इस शख्स को अपनी महफिल में मुसलमान बनाकर पेश करते हैं और ताज्जुब की बात यह है कि इस महफिल में या इन महफिलों में सिर्फ मसीह हजरात ही शरीक नहीं होते बल्कि बहुत से मुसलमान भी शरीक होते हैं और ये शख्स उनको मुसलमान बनकर धोखा देता है। जैसे कि कुछ माह कबल एक प्रोग्राम हुआ जिसमें ज़ियाउल मसीह साहब जो कि लाहौर में एक पादरी हैं और काफी सारे मुनाजरे भी कर चुके हैं मुसलमानों के साथ, उन्होंने इस शख्स की जो वीडियो अपलोड की है और साथ अपने प्रोग्राम में शरीक भी थे और इस इश्तिहार पर अपनी तस्वीर भी लगाई हुई है। इसमें इसको एक इस्लामिक स्कॉलर लिखा है कि ये एक इस्लामिक स्कॉलर है। मैं इस बात की वजाहत करता चलूं कि ये शख्स ना तो किसी मदरसे में पढ़ा है, ना ही इसने बाकायदा इस्लामी अलूम की तालीम किसी मकतबा फिक्र से या मकतबे से हासिल की है और ना ही इसके पास किसी यूनिवर्सिटी की डिग्री है इस जमन में। तो फिर इसको मैं समझता हूं कि इस्लामिक स्कॉलर कहना एक बहुत बड़ी इल्मी बददियानती और एक बहुत बड़ी इल्मी खियानत है। मैं समझता हूं कि ये हरकत करना एक बहुत कबीह हरकत है। फिर डॉक्टर सैमी सैमसन के नाम से तो हर शख्स जो है वो जानता है, उनको हर शख्स को उनकी पहचान है। जो लोग तकाबले अदयान से मुंसलिक हैं उन्होंने तो हद ही कर दी, उन्होंने तो इसको इमाम बना डाला। अब मुझे नहीं पता कि उन्होंने इसको इमाम वक्त बनाया है या उसको इमाम मस्जिद बनाया है, लेकिन वो बार बार अपनी वीडियो में और साथ इसकी वीडियो चलाकर और फिर इसका शुक्रिया भी अदा कर रहे हैं और इसको बार बार इमाम कहकर इमाम साहिब कहकर बुला रहे हैं। इन हालात को देखकर यसू अलैहिस्सलाम की वो बात मुझे याद आती है कि ये लोग खुशकी और तरी का सफर करते हैं और खुद तो ये हलाकत के फर्जंद हैं ही, ये अपने से दुगना लोगों को हलाकत का फर्जंद बनाना चाहते हैं। उसके बाद आए हम जरा सुनते हैं कि डॉक्टर सैमी सैमसन साहब क्या फरमाते हैं। जरा आप उनके अल्फाज भी मुलाहिजा कीजिए कि कैसे वो इस शख्स को इमाम कहकर बुला रहे हैं।
انگلش کا تو موضوع وہی رہے گا، اپریسیشن ٹو مسلم امام، اور اردو میں مسلم امام کو اظہار تشکر. ہم شکریہ ادا کرتے ہیں امام کا، جس کی تصویر آپ چھوٹے چھوٹے پارٹس میں دیکھیں گے. اس امام نے جرت کر کے پورے اسلام کو ایک طرف کر دیا ہے، اور قرآن پاک کی جو اسلام کے مطابق قرآن پاک ہے، اس کی تیسری سورت کی 55ویں آیت کو کوٹ کر کے، بتا کر، ہائی لائٹ کر کے یسوع مسیح کی موت کا درس دے دیا ہے کہ وہ واقعی مرا، صلیب پر مرا. ہمارا آج کا ٹاپک ہے جناب مسیح کا رفع، ان کی وفات، ان کا مردوں میں سے مسیحوں کی طرف سے بالعموم اور سیامی سیمسن کی طرف سے بالخصوص اظہار تشکر، معاونت کا، اس لیکچر کا، جو کہ یسوع مسیح کی بائبل سے متعلقہ موت ہے، اس کو انہوں نے قرآن سے پیش کیا، سورت 30 اس کے 55ویں آیت کا حوالہ دیتے ہوئے. سارے مسلمانوں کے لیے ایک نیا سبق ہوگا، اور ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں کہ امام صاحب کس فرقے سے تعلق رکھتے ہیں، وہ شیعہ ہیں یا سنی ہیں. آپ نے سنا کہ کیسے یہ جھوٹا شخص اس انسان کی گواہی میں آسمان و زمین کے کلابی ملا رہا ہے. میں اس بات کی وضاحت کرتا چلوں کہ الحمدللہ من ذالک، ہم نے اس شخص کی اس ویڈیو کا جواب 2017 میں اگست کے مہینے میں دیا تھا، اور الحمدللہ من ذالک 1 سال اور کچھ مہینے اس ویڈیو کو گزر چکے ہیں. آج تک کسی مسیح میں، اور نہ ہی مسیح بلکہ اس شخص کی بھی جرت نہیں ہوئی کہ وہ اس ویڈیو کا جواب دے سکے. یہ شخص ایک مسیح آدمی ہے، مسیح ہے، اس کا اسلام سے یا اسلامی علوم سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ شخص ایک عرصے تک کرسچن مشنریز کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا رہا، اور کرسچن مشنریز سے تعلیم حاصل کی اور کرسچن رہا. 2014 میں اس نے اسلام قبول کرنے کا دعویٰ کیا، لیکن کبھی بھی اسلام کے حق میں اس نے بیان نہیں دیا، اور نت نئی خرافات و بدعات ایجاد کرنے میں لگا رہا. اللہ ہمیں ان جیسے بھیڑیوں سے بچائے جو بھیڑ کے لباس میں آتے ہیں لیکن اصل میں پھاڑ کھانے والے بھیڑیے ہیں. اللہ ہمیں فتنوں سے محفوظ رکھے. مجھے اجازت دیجیے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. يا إخوتي ماذا نقول أم حزننا جلب البكاء لصحبة أهل